अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं इनसाइड पाकिस्तान। मैं हूं मोहम्मद ज़फ़ीर। मियां नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी मुस्तकबिल क्या होगा, और सियासी तौर पे अगर हम देखें इस वक्त तो चूँकि इलेक्शंस की तैयारियां हो रही हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून तैयारियां ज़रूर कर रही है, लेकिन जो बाकी पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स हैं उनकी अगर हम बात करें तो वो अभी तक तैयार नज़र नहीं आ रहे। लेवल प्लेइंग फील्ड की बात हो रही है बार बार, और साबिक वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि अवाम के दुखों का इलाज सिर्फ मुस्लिम लीग नून के पास है। शायद वो भूल जाते हैं कि कुछ ही महीने पहले उनकी हुकूमत थी और दुखों का इलाज उस वक्त क्यों ना हो सका। वक्ती तौर पे अगर हम बात करें तो थोड़ा सा पेट्रोलियम मसनूआत में कमी की हुई, जिसकी वजह से रिलीफ मिलता हुआ नज़र आ रहा है। लेकिन एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है, महंगाई कम तो हो रही है, पेट्रोलियम मसनूआत में कमी, पेट्रोल की कीमतों में कमी हुई है, लेकिन क्या बाकी चीज़ों में भी कमी होगी? तो वो चीज़ें कंट्रोल करना जो कमिश्नर्स हैं उनकी ज़िम्मेदारी है, लेकिन हुकूमत भी और इंतज़ामिया भी बेबस नज़र आ रही है। दूसरी तरफ जब हम पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स की बात करते हैं तो खुर्शीद शाह साहब कह रहे हैं कि ताकतवर हलकों के साथ डील करके नवाज शरीफ साहब वतन वापस आ रहे हैं, और अगर वो इस उम्र के इस हिस्से में इक़्तिदार संभालेंगे तो ये उनके लिए एक सवालिया निशान है और अपनी तमाम सियासत जो है वो ख़त्म कर देंगे। बड़ा अहम बयान है ये जनाब खुर्शीद शाह साहब का। आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान पार्टी और मुस्लिम लीग नून पिछले कई दिनों से आमने सामने भी हैं, लफ्ज़ी बयानात भी आ रहे हैं, और साथ ही साथ एक दूसरे से इख्तलाफात भी खुलकर सामने आ रहे हैं। मियां साहब की वतन वापसी के हवाले से तैयारियां अरूज पे हैं, लेकिन क्या वतन वापसी पर वो जेल जाएंगे या ज़मानत मिलेगी, ये बड़ा इम्पोर्टेंट है, और मुस्लिम लीग नून ज़्यादा कोशिश कर रही है किसी तरह ज़मानत हो जाए। इसके अलावा जब हम इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात करते हैं तो उनकी जो लीडरशिप थी, और ख़ास तौर पे फ़ारूक हबीब, अब उन्होंने पीटीआई छोड़ दिया पीटीआई को, और ऐलान किया उन्होंने वो अब इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में शमूलियत का ऐलान किया। उन्होंने 9 मई के वाक़यात की मज़म्मत भी की, और ख़ास तौर पे तो इन वाक़यात के हवाले से उन्होंने कहा जी इनसे हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं है, और ये एक मनज़्ज़म जो है वो साजिश थी, गलत था, और उन्होंने कहा जी तहरीक इंसाफ भी छोड़ रहा हूँ, मेरी जंगी तरीन से मुलाकात हुई है, और इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में बाज़ाब्ता ज़रा अच्छे उन्होंने शमूलियत भी इख्तियार कर ली। ये तो इस तरह के जो माइनस प्लस हो रहे हैं, और ख़ास तौर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तकरीबन जो लीडरशिप है वो सारी माइनस हुई है, और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर के अपने आप को अलग किया। माजी में भी हम देखते रहे, और अब भी कुछ मज़ीद जो उनके लीडर्स हैं वो भी इस तरह के इंटरव्यूज़ और प्रेस कॉन्फ्रेंसेस उनकी हो सकती हैं। दूसरा, अगर हम इस वक्त बात करें कराची की, तो MQM बड़ी मुतहर्रिक नज़र आ रही है। फ़ारूक सत्तार साहब कह रहे हैं कि जी MQM ने मरदमशुमारी में कराची की 70 लाख आबादी बाजियाब कराई, और मोमेंटम भी बना रही है MQM कराची की हद तक चीज़ें बेहतरी की तरफ आहिस्ता आहिस्ता जलसे जुलूस और इस तरह की एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, ताकि थोड़ी सी चीज़ें बेहतरी की तरफ जाएँ और मोमेंटम मिल सके MQM पाकिस्तान को। देखने ये है कि क्या वो वोटर्स को कायल करने में कामयाब होते हैं या नहीं। नाला हैं कराची के वोटर्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से भी, PT और MQM से भी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का उस तरह तो स्टेक नहीं था, लेकिन जो भी उनको वोट मिले मेयर के हवाले से जब हम बात करते हैं, जमात इस्लामी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुकाबला रहा। लेकिन अब जो आइंदा आने वाले इलेक्शंस हैं उसके हवाले से भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज़बरदस्त होल्ड बना चुकी है कराची में, तो क्या यहाँ से कोई बड़ा सरप्राइज़ मिल सकता है? इसके ऊपर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उनकी जो तंजीमें हैं वो बड़ी ज़बरदस्त तैयारी कर रहे हैं। कंपटीशन होगा, एक अच्छा मोमेंटम भी बन सकेगा। दूसरा, जब हम कराची डिवीज़न की बात करते हैं तो इसमें ज़रा एक ओवरऑल जो पोजीशन है वो बिल्कुल वाज़ेह नहीं है 2018 की तरह। कुछ चीज़ें हैं जो टिल्ड हो सकती हैं, लेकिन इसमें जब हम बात करते हैं जहांगीर तरीन साहब की पार्टी की, तो उसको कम अज़ कम इधर कराची में
ان کا ووٹ نہیں ہے، تو یہاں پی ٹی آئی اور ایم کیو ایم پاکستان پیپلز پارٹی یہ لوگ ہی ہوں گے، لیکن کچھ بھی سرپرائز ہو سکتا ہے، جس طرح پچھلی دفعہ 18 کے الیکشن میں ہوا تھا۔ آپ میاں صاحب کی وطن واپسی اور اس حوالے سے جو تیاریاں ہیں اس پہ بات کریں گے۔ ہمیں جوائن کیا ہے کرنل مبشر جاوید صاحب نے، سینئر رہنما ہیں مسلم لیگ نون کے، سینئر سیاستدان ہیں، سابق میئر لاہور ہیں۔ کرنل صاحب خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو شو میں۔ جی تھینک یو ویری مچ جی، تھینک یو۔ کس طرح دیکھتے ہیں وطن واپسی ہو رہی ہے، میاں صاحب کی تیاریاں بھرپور ہیں، ساتھ ہی ساتھ اس بات کے اوپر کچھ خدشات بھی ہیں، ظاہر ہے سب سے پہلے تو ضمانت ان کو لینی ہوگی، تو آپ سمجھتے ہیں چونکہ ضمانت مل جائے گی، مومنٹم جو ہے وہ ایک موقع مل جائے گا میاں صاحب کو کہ وہ اتنے بڑے کراؤڈ سے خطاب کریں اور اس کے بعد وہ پھر سرنڈر کریں عدالتوں کے سامنے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں جی، جیسے کہ آپ سب کو پتہ ہے کہ میاں محمد نواز شریف قائد ہیں ہمارے، اور وہ مسلم لیگ نواز جو ہے وہ انہی کے نام سے قائم دائم ہے انشاءاللہ اور رہے گی۔ وہ 21 تاریخ کو تشریف لا رہے ہیں، اور ہمیں اتنا پتہ ہے کہ یہ جو مینار پاکستان میں ایک سائٹ ہے جہاں پر کہ جلسوں کے لیے مخصوص کر دی جاتی ہے جگہ، وہ بھرنا تو ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ 40-45 ہزار آدمی آتا ہے، اور ماضی میں سیاسی پارٹیاں وہی بندے جو ہیں 40-45 ہزار اس کو لاکھوں کی تعداد کہہ کے جی اور میڈیا کو بھی انہوں نے گمراہ کیا، اور وہ سارا کچھ ہو گیا۔ ہم جو دیکھ رہے ہیں نا جی کہ 40-50 تو اس دن دور کی بات ہے، اس وقت بھی آپ جا کے دیکھیں تو 5 سے 10 ہزار لوگ جو ہیں وہ جلسہ گاہ میں موجود ہیں اور تیاریاں کر رہے ہیں، اور ایک جشن کا سما ہے۔ مجھے بھی وہاں سے دعوت آئی ہے جو آرگنائزنگ کمیٹی ہے کہ جی آپ بھی ادھر آ جائیں، تو میں نے کہا بھائی میں تھک گیا ہوں، میں نے اور بھی کام کرنے ہیں۔ تو ہم بھرپور طریقے سے پورا پاکستان، آپ کے شہر کراچی سے بھی 2 ٹرینیں آ رہی ہیں، اور وہ والنٹیئرز آ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں جی اور بھی ہمیں آنے دیں۔ ہم کہتے ہیں نہیں بھائی، لاہور میں کہاں اتنے لوگ آئیں گے، الحمدللہ ریپرزنٹیشن آف کراچی ہے، اسی طرح کے پی کے سے آ رہے ہیں، اسی طرح چترال سے لوگ آ رہے ہیں، کوئی 10 بسیں انہوں نے اطلاع دی ہے۔ مبشر جاوید صاحب یہ بات تو ہے، ہم کشمیر کی بات کریں، جی بی کی، پھر سندھ کی، خاص طور پہ کراچی جس طرح آپ نے خود ذکر بھی کیا، کے پی ہو گیا، اور پنجاب انفیکٹ وہ تو ظاہر پورا پنجاب ہی آپ کے ساتھ انٹیکٹ ہے اور انہوں نے تو آنا ہی ہے۔ اس پورے عمل میں خوشی شاہ صاحب کل بات کر رہے تھے، انہوں نے ایک ٹی وی انٹرویو دیا، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب ڈیل کر کر وطن واپس آ رہے ہیں، اور عمر کے اس حصے میں ہمیشہ انہوں نے جو سیاست کی جارحانہ سیاست اس کو بھی نقصان پہنچ رہا ہے، اور ان کی اگر وہ اس طرح اقتدار میں آئیں گے تو وہ اپنی سیاسی ساکھ بھی متاثر کریں گے۔ میں چاہوں گا اس پہ بھی کمنٹ کر دیں۔ بہت سینئر اور مدبر سیاستدان ہے، میں ان کو غلط نہیں کہہ سکتا، مگر ہمیں اتنا پتہ ہے کہ میاں محمد نواز شریف صاحب ڈیل کس چیز کی کر کے آ رہے ہیں۔ وہ ڈیل یہ کر کے آ رہے ہیں اپنی عوام کے ساتھ، اپنے کارکنوں کے ساتھ، اور وہ آئیں گے اسی ڈیل کے تحت جو کہ انہوں نے عوام کے ساتھ کی ہے، کہ وہ آ کر پاکستان کو ایک نیا روڈ میپ دیں گے کہ ہم نے اس ملک کو جو بالکل بدحالی کی طرف چلا گیا ہوا ہے، اس کو ایک دفعہ کس طرح پھر اٹھانا ہے۔ اور انشاءاللہ ہماری دعا ہے کہ الیکشن جو ہے جنوری فروری میں ہو جائے، اور اسی روڈ میپ کے مطابق انشاءاللہ میاں محمد نواز شریف ٹھیک ہے۔ تو سر مبشر جاوید صاحب، الیکشنز آپ کو واقعی ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟ چونکہ اس کے اوپر تحفظات بہت ہیں اور مفروضے بھی بہت پیش کیے جا رہے ہیں۔ دیکھیں جی، تحفظات اور مفروضے جو ہیں وہ پاکستانی سیاست میں ہم نے تو اتنی زندگی گزار دی، وہ ہم روز نئے سنتے ہیں، روز اندازے نئے لگاتے ہیں، مگر الیکشن کمیشن نے جو ہے وہ بڑا کلیئرلی کہہ دیا ہے کہ جنوری میں الیکشن ہوں گے۔ ابھی تک انہوں نے ڈیٹ اور پروسیجر جو ہے کون کون سی چیز کے سٹیپ پر اور کون سی تاریخ ہوگی وہ ابھی تک انہوں نے۔ مبشر جاوید صاحب، میاں صاحب کوئی معاشی چارٹر لے کر آ رہے ہیں، کوئی بڑا نیا بیانیہ ہوگا، معاشی طور پہ ہم اسٹیبل ہو جائیں گے؟ جی، میں نے جیسے آپ سے عرض کیا نا جی کہ وہ بیانیہ نہیں ہوگا، وہ ایک روڈ میپ ہوگا، اور ہمیں پوری امید ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اگر ہمارے پارٹی کو جیت دی اور میاں صاحب برسر اقتدار آئے تو یہ دیکھ لیجئے گا کہ ہمارا ٹریک ریکارڈ کیا بتاتا ہے، صنعتی ریکارڈ کیا ہے، انفراسٹرکچر کیا ہے، ہاسپٹلز کیا ہیں، انڈسٹریلائزیشن کیا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ ودن ایئر پاکستان کے اندر نئی انڈسٹریاں لگنی شروع ہو جائیں گی۔ بہت بڑے بڑے پروجیکٹس ہیں جو سی پیک کے، وہ چلنا
शुरू हो जाएंगे और उन्हीं के टेन्योर में ये सारी चीज़ें कम्प्लीशन को भी पहुंचेंगी और अवाम जो है दिन ब दिन जो है वो खुशहाली की तरफ बढ़ेंगे और खुशहाली होगी और पाकिस्तान की खुशहाली होगी और हमारा वतन अंदरूनी तौर पर ना सिर्फ मजबूत और सुरखरू होगा बल्कि बैनुल अक़वामी जो हमारी सफारतकारी पिछली हुकूमतों ने करके ख़राब की है पिछले 5 साल में, इंशाअल्लाह ताला वो भी एक बहुत अच्छे रुख की तरफ जाएगा और पाकिस्तान। बहुत शुक्रिया मुबश्शिर जावेद साहब बता रहे थे खुशहाली की तरफ बढ़ेंगे और ट्रैक रिकॉर्ड बताएगा और दूसरा ये कि बयानिया नहीं है बल्कि एक प्रॉपर होमवर्क करके हम आ रहे हैं और एजेंडा देंगे कि किस तरह ये मुल्क आगे तरक्की की तरफ बढ़ेगा और माशी तौर पर ज़्यादा तरक्की होगी तो बात आगे बढ़ेगी, इसमें कोई शक नहीं, चूँकि माशी तौर पे मुल्क को आगे बढ़ना चाहिए लेकिन माशी इस्तेकाम सियासी इस्तेकाम से जुड़ा है। उससे पहले इलेक्शन का साफ शफाफ होना बड़ा ज़रूरी है। तो इलेक्शन साफ शफाफ कैसे होंगे इसके ऊपर क्या हिकमत अमली बनाई जा रही है, इस पे बात करेंगे, लेकिन कोशिश करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पॉइंट ऑफ व्यू भी लें और दूसरे भी, लेकिन उससे पहले प्रोग्राम में हम शामिल करते हैं ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो डिस्कस करेंगे कि फ्यूचर क्या होगा और पाकिस्तान की सियासत किस तरफ जा रही है, ख़ास तौर पे इस्लामाबाद के कॉरिडोर्स में इस वक्त किस तरह की आवाज़ें आ रही हैं, इस पर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले कमर्शियल ब्रेक।